बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं। पाकिस्तान के बाद अफगान तालिबान ने एक और हमसाए मुल्क से पंगा ले लिया है। सरहद पर जंग छिड़ गई है, जिसके बाद कुछ तशवीशनाक खबरें आ रही हैं और साथ ही साथ नाज़रीन पाकिस्तान के लिए एक और जो है वो रास्ता बड़ा आसान हो गया है। इसकी भी तफसीलात, जबकि एक बार फिर नमक हरामी की इंतहा करते हुए अफगान तालिबान से मुंसलिक और एक साबिक कानून साज जो है उसने टीवी पर बैठकर पाकिस्तान के फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर को खुदकुश हमले में उड़ाने की धमकी दे दी है। नाज़रीन, मशरिक और मगरिब हर तरफ से फील्ड मार्शल के खौफ ने इनकी नींदें हराम कर रखी हैं। इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं। आप कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो ऐसी है कि अफगान तालिबान एक के बाद एक गलती करते जा रहे हैं और ये ऐसी गलती नहीं है जिसको रिवर्स किया जा सके, बल्कि आसपास के हमसाया ममालिक जहां पर दहशत गर्दाना कार्रवाइयां ये पहले भी करवाते रहे हैं, लेकिन अब जो है ये कार्रवाइयां बढ़ चुकी हैं। नाज़रीन, ईरान के साथ इन्होंने जो कुछ करने की कोशिश की वो आपके सामने है। पाकिस्तान ने अभी तक इनको जो है वो सिर्फ औकात में रहने के लिए कहा है। अभी तक पाकिस्तान हमला नहीं कर रहा। इसके पीछे भी हिकमत अमली, क्योंकि पता है कि ये जब पाकिस्तान की जानिब से हर तरह का रास्ता बंद होगा तो उसके बाद ये गलतियां करेंगे। अब नाज़रीन, खबर ये आई है कि अफगानिस्तान के एक और हमसाय मुल्क ताजिकिस्तान, जिसके ऊपर नाज़रीन पहले इन्होंने ड्रोन अटैक किया था जिसमें चीनी इंजीनियर्स मारे गए, उसके बाद अब एक बार फिर आज सुबह तकरीबन 11:15 पर जो ताजिकिस्तान का सूबा है शमसुद्दीन शाहीन, उस सूबे का जो एरिया है वहां से जो इनका बॉर्डर मिलता है ताजिकिस्तान और अफगानिस्तान का, वहां से अफगानिस्तान के अंदर से दहशत गर्दों की बड़ी तादाद ने वहां पे दाखिल होने की कोशिश की। गैर कानूनी तौर पे उन्होंने रोका और उसके बाद जब उन्होंने डिटेक्ट कर लिया तो उन्होंने रुकने की बजाय उनके ऊपर सिक्योरिटी फोर्सेस जो हैं ताजिकिस्तान की, उनके ऊपर हमला किया तो उसके बाद क्रॉस फायर शुरू हो गया और फिर नीचे जो बैठे हुए इनकी सिक्योरिटी फोर्सेस थी अफगान तालिबान की, इन्होंने भी फायरिंग की उनकी पोस्टों के ऊपर, तो जिसके बाद दो जो ताजिक फौजी हैं वो शहीद हुए हैं और नाज़रीन जिसमें ये जो अफगानिस्तान से दहशतगर्द जो हैं दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे, 3 दहशतगर्द उसमें मारे गए हैं। और अफगान तालिबान हुकूमत की जो फोर्सेज है नाज़रीन, वहाँ पे जो बॉर्डर के ऊपर सिक्योरिटी फोर्सेज है, उन्होंने भी ताजिकिस्तान के ऊपर जो है वो फायर किया। सवाल ये पैदा होता है कि अगर ये दहशतगर्द थे और दहशतगर्द ही इंडिविजुअली कहीं पे दाखिल हो रहे थे तो फिर अफगानिस्तान की जो फौज है उसने उनको कवर फायर देने की कोशिश क्यों की कि वो वहां पे ताजिकिस्तान में दाखिल हो। तो नाज़रीन, इस वक्त जो ताजिकिस्तान के सदर हैं उन्होंने अफगान तालिबान हुकूमत से बाज़ाब्ता तौर पे इस वाक़े पर माफ़ी मांगने के लिए कहा है, क्योंकि वो इस वाक़े का जिम्मेदार किसी और को नहीं बल्कि अफगान तालिबान हुकूमत को समझते हैं। और यही नाज़रीन वो चीज़ है जो कि पाकिस्तान ने इकट्ठे एक प्लेटफॉर्म के ऊपर खड़े होके इनको समझाने की कोशिश की, लेकिन इनको समझ नहीं आई, ये ना वहाँ पे पहुँचे। और जो ईरान के अंदर हुआ था इलाकाई ममालिक का समिट, तो उसमें यही चीज़ों को सॉल्व करना था, लेकिन अफगान तालिबान की हठधर्मी और बदमाशी वो जारी रही और ये वहाँ पे ना आए। अब इसको बाकायदा तौर पे तमाम हमसाया ममालिक ने असल जिम्मेदार जो है वो इसका करार दिया है दहशत गर्दी का। तो अब नाज़रीन अफगान तालिबान से मुतालबा किया जा रहा है कि वो इस वाक़े के ऊपर माफ़ी मांगे जो ताजिकिस्तान गवर्नमेंट है, और दूसरी जानिब नाज़रीन अपनी जो फोर्सेस है अपनी फोर्सेस के साथ साथ जो रशिया है उससे मदद मांगी है ताजिकिस्तान ने अफगानिस्तान के खिलाफ, अफगान तालिबान हुकूमत के खिलाफ, कि हमें मदद दी जाए ताकि हम इन बदमाशों से निमट सकें। और इस सिलसिले में जो सरहद के ऊपर पेट्रोलिंग है वो ख़ास तौर पर जो रशियन हेलीकॉप्टर्स हैं, गनशिप हेलीकॉप्टर्स, उनके ज़रिए की जाएगी। और ये जो चीज़ें हैं नाज़रीन ये इस तरफ इशारा कर रही हैं कि मल्टीपल महाज भारत के लिए, इसके लिए अफगानिस्तान के लिए जो कि भारतीय स्पॉन्सर्ड हैं उनके लिए खुल चुके हैं। पाकिस्तान ने कहा था नाज़रीन की वेट एंड सी वाली पॉलिसी, मैंने कहा था पाकिस्तान ने इस वक्त अपनाई हुई है, इस गंद के अंदर हाथ नहीं मारना, लेकिन इनका जो है वो इलाज पहले वहां पे ही हो जाएगा। दूसरी जानिब नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि मसला आसान क्या हुआ है कि अब जो ताजिकिस्तान है डेफिनेटली
جب افغانستان سے یہ دہشت گردانہ کارروائیاں ہوں گی تو تاجک برادری جو کہ بدخشاں صوبے کے اوپر اس وقت قابض ہیں، ان کو سپورٹ کریں گے۔ جب سپورٹ کریں گے تو ڈیفینیٹلی جو وخان کا راستہ ہے آلریڈی یہ افغان طالبان کے کنٹرول میں نہیں ہے، یہ آٹومیٹکلی جو ہے وہ پاکستان کے پاس آ سکتا ہے۔ پاکستان کے ساتھ ایک میوچل جو انڈرسٹینڈنگ ہے اس کوریڈور کے حوالے سے، وہ جو بدخشاں کے اندر تاجک حکومت ہے ان کے ساتھ کی جا سکتی ہے، اور آنے والے دنوں کے اندر یہ جو وخان کا راستہ ہے یہ پاکستان کے لیے کلیئر ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد ناظرین دوسری بڑی اور اہم خبر ہے کہ افغان طالبان جو ہیں وہ آپ اندازہ لگائیے، خود چند دن پہلے فیلڈ مارشل نے بھی کہا تھا کہ آپ کو ان پر احسانات کا بدلہ یہ مل رہا ہے کہ وہاں سے روزانہ کی بنیاد پہ حملے کیے جا رہے ہیں اور پاکستان کے اوپر پاکستانی جوانوں کو خون میں نہلایا جا رہا ہے۔ تو ناظرین اب جو ہے وہ آپ دیکھیں یوگی آدتیہ ناتھ کہتا ہے کہ جی فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر جو ہے وہ ہمارے لیے بہت بڑا خطرہ ہے۔ ادھر جو ہے وہ بھارت کہہ رہا ہے جی کہ یہ افغانستان کہہ رہا ہے جی ہمارے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے۔ ناظرین ٹی وی پر تلو نیوز کے اوپر بیٹھے ہوئے ان کے ایک سابق جو رکن پارلیمنٹ ہے اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا کہ اب افغانستان کو انتظار نہیں کرنا چاہیے، ہمارے پاس ایٹم بم سے زیادہ طاقتور چیز ہے اور وہ خود کش حملہ آور ہے۔ تو خود کش حملہ آور میں فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کو نشانہ بنا کے تو راستے سے فارغ کریں۔ یعنی آپ جب دیکھیں، میں صبح بھی میں نے ایک بلاگ کیا، اس میں میں نے بتایا تھا کہ اس وقت دشمن کی چیخیں نکل رہی ہیں۔ ادھر یوگی آدتیہ ناتھ کہہ رہے ہیں کہ سب سے بڑا خطرہ جو ہے وہ فیلڈ مارشل ہے، وہ اس وقت ہمارے مشرق میں آ کے بیٹھ چکے ہیں، اور وہ ایسا خطرہ ہے کہ اگر بھارت جو ہے وہ اس نے قدم نہ اٹھایا تو شاید یہ 7 سسٹر ریاستیں جو ہیں یہ ہمارے ہاتھ سے نکل جائیں گی۔ یعنی ہر طرف دشمن جو ہے اس کے اوپر اس وقت خوف طاری ہے۔ پاکستانی فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر ایک بہترین کمانڈر، اور خاص طور پہ ان کی نیچر کو سمجھتے ہوئے دونوں ہمسایوں کو کس طرح سے ٹریٹ کرنا ہے۔ ان کا راستہ بند ہے تو ان کے اوپر حملہ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، یہ ویسے ہی پاگل ہو جائیں گے۔ ابھی اقوام متحدہ نے جو رپورٹ جاری کی ہے اس میں 75% بے روزگاری افغانستان کے اندر پیدا ہو چکی ہے، اور ان کی جو معیشت ہے وہ 7.25% جو ہے وہ سکڑ چکی ہے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ ابھی صرف 2 مہینے ہوئے ہیں، اگر یہ لمبا عرصہ سارا کام رہتا ہے تو اندازہ لگائیے کہ افغانستان جو ہے وہ کس گہرے کھڈے میں جا گرے گا۔ اور یہی خطرات جو ہے وہ اس وقت جو افغان طالبان حکومت ہے ان کو بھی ہیں، لیکن اس وقت ملا ہیبت اللہ اخوندزادہ کی ایک نہیں سنی جا رہی، تاجک ہیں، ہزارہ ہیں، اور اس کے بعد شمالی اتحاد، یہ سارے کے سارے اکٹھے ہو رہے ہیں، اور اکٹھے ہو کے افغان طالبان کے اندر جو دھڑے ہیں ایسے جو کہ ہیبت اللہ اخوندزادہ کی یہ جو اجارہ داری یا پھر اس کی جو یوں کہہ لیں کہ ڈکٹیٹرشپ ہے اس سے نکلنا چاہ رہے ہیں، تو ان کو ساتھ ملا کے اس وقت بڑے پیمانے پہ ان کے خلاف کارروائیاں کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اور آنے والے دن جو ہیں وہ افغان طالبان کی حکومت یہ ٹھہرتے ہوئے دکھائی نہیں ظاہر دے رہی۔ یہ ناظرین اس وقت کچھ تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں، اور ناظرین دوسری جانب آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت جو تاجک کمانڈر اور شمالی اتحاد ہے یہ سارے متحد ہو کر ایک جو بڑی فورس ہے اس کی شکل اختیار کر رہے ہیں، اور NRF جو ہے وہ نیشنل رجسٹر فرنٹ جو ہے ان کا، وہ تابڑ توڑ کارروائیاں کر رہا ہے۔ کارروائیاں بعض اوقات رپورٹ ہوتی ہیں بعض اوقات نہیں، لیکن بڑی تعداد میں اس وقت افغانستان کے اندر طالبان کی عادت ماری جا رہی ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔